बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 19 जनवरी है, साल 2022। सानिया मरी रिपोर्ट की रोशनी में वजीर आला उस्मान बुज़दार ने अपने दौरे हुकूमत का सबसे बड़ा एक्शन किया है। ब्यूरोक्रेसी के अंदर हलचल मची हुई है। बड़ी आम तफसील है, आपके सामने रखूंगा। फर्द जुर्म से बचने के लिए मजीद हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू कर दिए गए हैं। राना शमीम ने इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर 2 मुतफरक दरखास्तें दायर की हैं। इनकी तफसीलात पर भी बात करेंगे। मुआशी कामयाबियों के हवाले से वजीर आज़म इमरान खान ने एक बड़ी खबर दी है। इसी खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे और उम्मीद करूंगा कि वीडियो समाप्त करने के बाद आप अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। वजीर आज़म इमरान खान ने बताया कि किस तरीके से कोरोना की वबा और हुकूमत को इब्तदाई तौर पर क्या मुश्किलात थी, दोस्त ममालक से मुआवनत ली गई और अब जो है हम जो मुआशी हवाले से पाकिस्तान है वो दुरुस्त सिमत के अंदर चल चुका है। और वजीर आज़म ने बताया है कि आज पाकिस्तान की रिकॉर्ड एक्सपोर्ट है, रिकॉर्ड तरसीलात ज़ारा आई हैं, तारीख में आज रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन है। हमने पहले कहा था कि 8,000 अरब रुपए टैक्स इकट्ठा कर लेंगे। इंशाअल्लाह हम 8,000 अरब रुपए टैक्स के हदफ से भी आगे जा रहे हैं और अब तक 6,000 अरब रुपया जो इस माली साल के अंदर टैक्स जमा किया जा चुका है। पाकिस्तान के अंदर तारीखी फसलें हुई हैं और इसके साथ ही गाड़ियों मोटरसाइकिलों की जो रिकॉर्ड सेल हुई है। ये सारे इंडिकेटर जो है वो मुआशी तौर पर पाकिस्तान को मजबूती की तरफ ले जा रहे हैं। महंगाई यकीनन है, वज़ीर आज़म ने कहा, और इसका ताल्लुक बैन अल-अक़वामी मंडी के साथ है। जो चीजें हम बैरून मुल्क से खरीदते हैं ज़ाहिर है वो महंगी देनी पड़ेंगी, लेकिन इसके साथ ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और स्मॉल इंडस्ट्रीज, उनके लिए हम मामलात जो है वो आसान कर रहे हैं। और जो भी स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजर पॉलिसी 2021 के इजरा की जो तकरीब है उससे वजीर आज़म ने खिताब किया और कहा है कि जो भी अफसर इस दौरान कोई भी इदारा रुकावट बनेगा तो इंशाल्लाह उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा, ताकि जो मीडियम साइज के बिजनेस हैं उनका पाकिस्तान के अंदर फरोग होना चाहिए और उन लोगों के लिए जो एक्सपोर्ट बढ़ाने की कोशिश करते हैं, एक्सपोर्टर्स हैं, उनके लिए हम मजीद आसानियां पैदा करने की कोशिश करेंगे। अब मैं आपके सामने राना शमीम का मामला रखता हूं। राना शमीम ने आज अपनी पूरी जो कहानी है एक मरतबा फिर सुनाई है और 2 मुतफरक दरखास्तें इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर दायर कर दी हैं। और कल चूंकि इस आम मामले पर समाअत होनी है, फर्द जुर्म के लिए 20 जनवरी की तारीख मुकर्रर है। एक तरफ हमने देखा कि पिछली जो तारीख समाअत है जिस पर फर्द जुर्म आयद होना थी, मीर शकीर और रहमान जो है उनकी फैमिली के अंदर कोरोना की बीमारी फैली हुई थी, इसलिए वो शरीक नहीं हुए और उन्होंने वहां पर दरखास्त दायर कर दी। और मुल्जमान चूंकि सारे हाजिर नहीं थे तो फर्द जुर्म की कार्रवाई मुअख्खर हो गई और अब जो है आमिर गौरी वो लंदन रवाना हो चुके हैं। लेकिन इसके साथ ही राना शमीम ने जो दरखास्तें दी हैं और जो कहानी सुनाई है वो जरा पूरी आपको सुनाना बड़ी आम है। उसके बाद हम सानिया मरी के हवाले से बात करेंगे। जो रिपोर्ट आई है, राना शमीम ने अपने सीनियर वकील अब्दुल लतीफ अफरीदी और बैरिस्टर सरवर एम शाह के जरिए इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर 2 मुतफरक दरखास्तें जो है वो जमा करवाई है। अब जरा कहानी आप तवज्जो से सुनिए, किस तरह नवाज शरीफ जो है उसके साथ वफादारी करने वाले लोग किस हद तक चले जाते हैं, आप खुद अंदाजा कीजिए। तो इन्हें अदालत केस में फर्द जुर्म आयद करने से पहले वो कहते हैं कि बयान हल्फी की गैर जनबदाराना इंक्वायरी कराने की मुतफरक दरखास्त जो है वो हम दे रहे हैं। बयान हल्फी से मुतल्लक किसी को बताए बगैर 10 नवंबर 2021 को सर बमोर किया, यानी ये बयान हल्फी किया गया और इंग्लैंड में नवासे के हवाले किया। 30 अक्टूबर 2021 को अमेरिका में मैं एक तकरीब के अंदर मेहमान खसूसी था जिसका मौजू पाकिस्तान के अंदर जुडिशियल एक्टिविज्म था। दरखास्त में कहा गया है कि 6 नवंबर को भाई की वफात की इतला मिली तो अमेरिका से पाकिस्तान की डायरेक्ट फ्लाइट न मिल सकी, इसलिए बरतानिया की ट्रांजिट फ्लाइट के जरिए वापस आया। भाई की वफात से कबल भी 4 माह के दौरान खानदान में 4 करीबी फौतगियां हो चुकी थी और 4 करीबी रिश्तेदार की अमवात हुई, जिसकी वजह से मैं बड़ा अफसुर्दा था। और राना शमीम ने दरखास्त में कहा कि खानदान के करीबी अफराद की मौत के बाद अपने इल्म में मौजूद वाकया जल्द अज जल्द तहरीरी शक्ल में लाने की अहमियत का एहसास हुआ। यानी आपको इतनी जल्दी हुई कि मैंने कहा लंदन के अंदर ही लिखवा दूं, पता नहीं पाकिस्तान के अंदर पहुंच सकूं या ना पहुंच सकूं। यह बात सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल को इसलिए नहीं बताई क्योंकि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार उस वक्त खुद सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के सरबराह थे। इलाहाबादी ये वाकया पाकिस्तान की हदूद से बाहर पेश आया और इस वाकये की 1 माह बाद ओहदे से भी रिटायर्ड हो गया और बयान हल्फी में बयान करदा हकायक में वही कुछ बयान किया गया जो खुद सुना। राना शमीम की दरखास्त में कहा गया कि ये हकायक जिंदगी भर बयान न करने का इरादा था, मगर मरहूम एहलिया से किया गया वादा और फैमिली मेंबर्स की अमवात के बाद हालात के बाद हकायक को बयान हल्फी की शक्ल में रिकॉर्ड करना, बयान हल्फी की तशहीर का कभी कोई इरादा न था, इसलिए उसे खुफिया रखा और पाकिस्तान से बाहर रिकॉर्ड करवाया।
اب جس نے اس کو لیک کی ہے اور پورا ظاہر معاملہ جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گیا کہ نواز شریف کی کس طرح نوکری کی گئی ہے، بہرحال یہ رنگ دینے کی کوشش کی گئی ہے۔ سابق چیف جج نے کہا کہ یہ بات بھی انتہائی اہمیت کی عمل ہے کہ بیان الفی میں بیان کردہ حقائق کی انکوائری کے ذریعے تصدیق کی جائے۔ انصاف کے اصول کے لیے یہ بھی انتہائی ضروری ہے کہ سابق چیف جسٹس کا جوابی حلف نامہ بھی انکوائری کے سامنے پیش کیا جائے اور جرح کا موقع دیا جائے۔ بیان الفی میں بیان کردہ حقائق غلط ثابت ہونے تک یہ کرمنل توہین کا کیس نہیں بنتا۔ اگر بیان الفی میں بیان کردہ حقائق درست ثابت نہ ہوئے تو پھر کیس اگر درست ثابت ہو جائے تو پھر کیس ہی ختم ہو جائے گا، جو کہ منصفانہ انکوائری سے ہی ممکن ہے۔ اس عدالت کے ججز کا احترام ہے جو آزاد ہیں اور قانون کے مطابق فیصلے کرتے ہیں۔ اب اس میں توہین عدالت کے جو فرد جرم ہے وہ عائد کرنے سے وہ کہتے ہیں اس سے قبل آپ انکوائری کریں، یہ سوال اٹھایا گیا اور پوری جو رام لیلا کی وہ کیا کہتے ہیں کہانی ہے وہ سنائی گئی ہے۔ دوسری درخواست کے اندر رانا شمیم نے یہ کہا ہے کہ از خود نوٹس کی توہین عدالت کیس میں اٹارنی جنرل خالد جاوید خان ان کو ہٹایا جائے۔ وہ چونکہ پراسیکیوٹر مقرر کیے گئے ہیں جن کا پہلے دن سے درخواست گزار کے خلاف جارحانہ رویہ ہے اور وہ غیر متعصب نہیں ہے۔ اٹارنی جنرل نے کہا ہے کہ حکومت کی وہ نمائندگی کرتے ہیں اور تحریک انصاف کے ہاتھ میں وہ ان کو خوش کرنا چاہتے ہیں، لہذا آپ اسلام آباد اٹارنی جنرل کی جگہ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو پراسیکیوٹر مقرر کریں۔ تو اٹارنی جنرل پاکستان پر عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے کہ وہ حکومت کو خوش کرنا چاہتے ہیں، اور جو یہاں پر ایڈوکیٹ جنرل ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ان کو یہاں پر جو ہے وہ ذمہ داری دی جائے۔ تو یہ دو درخواستیں جو ہے وہ ایک دن قبل جب فرد جرم کی کارروائی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہونے جا رہی ہے، یقیناً اب پھر مؤخر ہوگی اور اب اس درخواست پر ان درخواستوں پر معاملہ جو ہے کس طرح چلے گا اس پر ہم انشاءاللہ کل بات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے اپنے دور حکومت کا سب سے بڑا ایکشن کیا ہے اور اس کے اندر ایک آفیسر ہے سی پی او راولپنڈی، ان کے معاملے پر تنقید بھی ہو رہی ہے، اس پر بھی بات کریں گے۔ ثانیہ مری کی تحقیقاتی رپورٹ کے مندرجات جو ہے اس کے مطابق تمام متعلقہ محکموں کی غفلت ثابت ہو چکی ہے۔ تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ افسران واٹس ایپ پر چلتے رہے اور صورتحال کو سمجھ ہی نہیں سکے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ افسران نے صورتحال کو سنجیدہ لیا، نہ کسی پلان پر عمل کیا، جبکہ کئی افسران نے واٹس ایپ میسج بھی تاخیر سے دیکھے۔ رپورٹ میں کمشنر، ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر سب کو غفلت کا ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق سی پی او، سی ٹی او بھی ذمہ داری پوری کرنے میں ناکام رہے، جبکہ محکمہ جنگلات اور ریسکیو 1122 کا مقامی آفت بھی ڈیلیور نہ کر سکا اور ہائی وے محکمہ بھی ذمہ داری ادا کرنے کے اندر ناکام رہا ہے۔ اور یہ تحقیقاتی رپورٹ کے بعد وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے بتایا کہ ہم نے 15 آفیسر جو ہے ان کو ذمہ داری سے ہٹا دیا ہے۔ اب وہ 15 آفیسر جو ہے اس کے اندر کمشنر راولپنڈی، ڈپٹی کمشنر راولپنڈی، سی ٹی او راولپنڈی، سی پی او راولپنڈی، اے ایس پی مری، اے سی مری، ایس پی ہائی وے سرکل، ڈی ایس پی ٹریفک مری، انچارج ریسکیو 1122 مری، ڈائریکٹر این پی ڈی ایم اے پنجاب، ڈویژنل فارسٹ آفیسر، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر 1122 راولپنڈی، ایس ای ہائی وے ریلوے، ایس ڈی او ہائی وے میکینیکل مری، ایکسین ہائی وے راولپنڈی، یہ 15 افسران ان کے خلاف ایکشن لیا۔ اور اب بیوروکریسی کے اندر ایک دفعہ یقیناً حال چل ہے اور کچھ اپنے جو من پسند یہاں صحافی ہیں اور ان کا یہ رائٹ بھی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ سی پی او راولپنڈی چونکہ اس موقع پر موجود تھے، ان کی ویڈیوز بھی سامنے آ چکی ہیں، وہ موقع پر موجود ہو کر لوگوں کو نکالنے کی کوشش کر رہے تھے، تو ان کو یہاں ہٹانا اس کا مطلب ہے کہ عثمان بزدار ان لوگوں کا خیال ہے کہ اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی بجائے وہ یہاں ہٹا رہے ہیں، حالانکہ یہ بات بڑی ناجائز ہے۔ اور اگر ایک افسر جو ہے وہ یہاں پر چونکہ جو رپورٹ انکوائری رپورٹ آئی ہے اس کی روشنی کے اندر چونکہ یہ کارروائی کی گئی ہے اور انکوائری افیسر نے جو اس حوالے سے بتایا ہے اس کی روشنی میں ہٹایا جا رہا ہے، تو یقیناً ان کے پاس ابھی موقع اویلیبل ہے، ان کو ہٹایا ہے، معطل کیا ہے، وفاق کو ذمہ داریاں دے دی ہیں، تو وفاق کو ذمہ داریاں دیں گے، ایس ڈی او بنیں گے، یعنی وہ کیا کہتے ہیں، یعنی اس کے بعد جو ہے او ایس ڈی، اور اس کے بعد پھر ان کو ذمہ داریاں کچھ عرصے بعد مل جانی ہیں، یہ تو ایسے ہی ہوتا ہے۔ اور وفاق کے جو ملازمین ہوتے ہیں ان کے خلاف چونکہ فردر ایکشن کی ڈیمانڈ کی گئی ہے وفاق سے، چونکہ پنجاب حکومت تو اس پر ایکشن نہیں کر سکتی اس طریقے سے، تو اب کچھ لوگوں کو پریشانی ہے چونکہ کوئی چیز بھی انہوں نے ماننی نہیں ہے، یعنی ایکشن نہ ہو تو پھر کہیں گے کہ جناب ایکشن ہی نہیں کیا، بیوروکریسی جو ہے اس نے یہ کر دیا ہے۔ ابھی ایکشن ہوا ہے تو ان سارے افسران کے وفادار جو ہے
वो शोबा सहाफत से हूं या दीगर जगहों पर, अब वो उनको जो है वो फिर हाल दुआई शुरू हो गई है। बहरहाल ये एक बहुत बड़ा एक्शन लिया गया और मैं समझता हूं वजीर आला उस्मान बुज़दार के दौरे हुकूमत का ये एक बड़ा दबंग एक्शन है। और उसके अंदर अगर कोई एक आध ऑफिसर जो है उसके बारे में रिपोर्ट के अंदर गलत जो है वो चीज आ गई है और वो मौके पर मौजूद थे, कोशिश करते रहे, तो यकीनन उनको नई जिम्मेदारी जो है वो प्रॉपर तरीके से दी जा सकती है। लेकिन बाकियों को इसी तरीके से इनको सबक दें और जो फार्मूला था उमर शेख फार्मूला, यकीन मानिए अगर उस पर अमल दरामद हो जाए और उस तरीके से जो है जो लोग जिम्मेदार हैं उनको जिम्मेदारी से हटा दें ताकि पता हो ब्यूरोक्रेसी को, वरना कोई मामला नहीं है, 2 महीने 3 महीने वो रेस्ट करेंगे, दोबारा नई जिम्मेदारियों पर आएंगे। और लेकिन क्या होता है, यहां पर उमर शेख जैसे बंदे को फिर हटाकर दोबारा जो है वो वही लोग आ जाते हैं और आज आप हालात आपके सामने हैं। अगर वही फार्मूला पूरे पंजाब में लगता तो अब तक पंजाब की पुलिस बदल चुकी होती और इसके मुताबिक आप कानून साजी करते। लेकिन मामलात बहरहाल देर आए दुरुस्त आए। अब इसी तरह इस ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ एक्शन अगर होंगे तो यकीनी तौर पर जो है वो कुछ ना कुछ ये डिलीवर करेंगे, वरना हुकूमत के हर मामले के अंदर ये जो अभी मसनूई महंगाई हो रही है इसकी भी जहां जहां पर जखीरा अंदोजी पकड़ी जा रही है उनके खिलाफ भी जबरदस्त किस्म के एक्शन होने चाहिए। उनको नई ड्यूटी बिल्कुल असाइन नहीं होनी चाहिए। बहरहाल जो इसके अंदर अपने आप को मजीद क्लियर कर सकते हैं अफसरान, उनका राइट है। हो सकता है कहीं पर गलत फहमी हो रिपोर्ट के अंदर, उसको दूर करना चाहिए और जो जिम्मेदार हैं उनको यकीनन कैफरे किरदार तक पहुंचना चाहिए। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।